अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मेरा ये सवाल है कि लोग जान छुड़ाने के लिए पेशेवर फ़कीरों को भीख देता, ये गुनाह है? पेशावर फ़कीरों को भीख देना। देखें, बात यह है कि एक तो गदागरी की शरीयत के अंदर बहुत ज़्यादा मजम्मत है और हराम और नाजायज़ है, इस माना करके जब ज़रूरत ना हो तो बिला ज़रूरत सवाल करना तो हराम है। ठीक। और जो इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो है पेशावर। तो ये जो गदागर आपको सिग्नल्स पर मिलते हैं, चौरंगियों पर, सड़कों पर फ़कीर जो मिलते हैं, ये पेशावर ही होते हैं। ठीक। एक है शरीयत में सवाल करने की हिल्लत या सवाल करने या यानी मांगने की इजाज़त, वो उस आदमी के लिए है कि जो आदमी कभी सवाल करने का यूज़ टू नहीं, आदी नहीं है। आज उसके घर के अंदर आटा नहीं है, पैसे बिल्कुल ख़त्म हो गए, बच्चे बिलक रहे हैं, या खुद उसके खाने के लिए और जान बचाने के लिए खुराक और ग़िज़ा नहीं है। ऐसे आदमी के लिए दस्ते सवाल दराज करने की इजाज़त है। ऐसा आदमी भीख मांग सकता है, सवाल कर सकता है, और उसमें भी जितना बावकार से बावकार तरीक़ा वो इख्तियार कर सकता है वो करना चाहिए। मसलन वो ये कि मेहनत करे, और अगर फौरी तौर पर इमरजेंसी और हंगामी सूरत हाल मेहनत और मजदूरी का मामला नहीं हो सकता, कर्ज मांगे, और अगर वो भी नहीं हो सकता तो आखिरी दर्जे में दस्ते सवाल दराज करे। लेकिन ये कि बाकायदा इसको पेशा बना लिया जाए और बाकायदा फ़कीर बन करके साल से महीनों महीनों से खड़ा है, और उसके बाद इतने पैसे लाजमी मौजूद हैं कि वो रोटी खा सकता है, और वो अलग से अब तो बाकायदा ये बैंक बैलेंस बनाए जा रहे हैं, और बड़े ज़बरदस्त किस्म के टच स्क्रीन वाले मोबाइल फ़ोन, और वहाँ पर उस गुदड़ी पहनी है अपने इलाके में वो रईस ज़्यादा, और अलग से उसकी गाड़ियाँ, और पता नहीं क्या क्या सोशल मीडिया पे चीज़ आती रहती है। तो याद रखें कि ये पेशावर फ़क्र व फाक़े का जो लिबादा ओढ़ा जाता है ये हराम, और उनको पैसे या चंदा देना ये हराम है, और उनसे जान छुड़ाने के लिए पैसे देना भी गलत है। उसकी वजह यह कि इससे हम उसकी हौसला अफजाई करते हैं, और उसकी हौसला अफजाई हो रही है, वो और ज़्यादा मांगेगा, और ज़्यादा पक्का होता चला जाएगा, और ज़्यादा वो भीख मांगने पर जरी होता चला जाएगा। तो कभी भी ऐसे लोगों की हौसला अफजाई नहीं करनी चाहिए। उसके बजाय आप अपनी कम्युनिटी में, बिरादरी में, कौम कबीले में, पड़ोस में, अपने ख़ानदान में, अपने अइज़ा अकरीबा के अंदर देखें, बेशुमार ऐसे लोग हैं जो बेचारे सफ़ेद पोशी का भरम बरकरार रखने की कोशिश में लगे हुए, लेकिन फिर भी नहीं भरम बरकरार रख सकते। ऐसे लोगों को तलाश करके ज़कात भी दें, सदका और खैरात भी दें, नफली सदका दें, अतिया दें, गिफ्ट करें, उनको दें, वो है असल मुस्तहिक, उनको देना चाहिए। उसके बजाय आप इन जैसे लोगों को दे करके उनको इस हराम और नाजायज़ काम पर मज़ीद आदी और जरी बनाते चले जा रहे हैं, ये बिल्कुल खिलाफ शरीयत है और नाजायज़ है। अच्छा, अब बाज़ औक़ात ये होता है कि कोई आदमी कहता है भाई हमें पता नहीं है कि ये जो है आदि पेशावर भिखारी है या किसी वक़्त, तो देखिए थोड़ा सा गौर व फिक्र करने से इसका अंदाज़ा हो ही जाता है। वो किस तरह कि आपको पता है कराची के अंदर जेल चौरंगी पर साल से ये फ़कीर मेरे को नज़र आ रहा है, तो भाई आदि है ना, आपके घर के बाहर निकलने के बाद जो सिग्नल है उस पर खड़ा है ये, और साल से माशाल्लाह ड्यूटी टाइम की तरह पाबंदी है, वक़्त के साथ आया करता है। तो आपको पता है राजा वो वाली सूरत कहाँ होगी कि किसी के घर के अंदर आटा नहीं है तो एक वक़्त में आटे के लिए वो जा करके जान बचाने के लिए किसी से खुराक मांग रहा है। वो वाली तारीफ और डेफिनेशन इसमें थोड़ी सादिक और फिट आती है। पता चल गया कि आदी है, वाज़े तौर पे पता चल जाता है, तो ऐसी सूरत के अंदर उनको देना बिल्कुल गलत है और उनको जरी बनाने के मुतरादिफ है। इससे एहतराज करना चाहिए, बिल्कुल इनकार कर देना चाहिए और नहीं देना चाहिए। अगर आप देंगे तो एक तरह से उनके गुनाह के अंदर आप शिरकत कर रहे होंगे, जो कि नाजायज़ है और गलत है। इससे एहतराज करना ज़रूरी है। ठीक। अच्छा, इस सिलसिले में कोई रियासत की कोई जिम्मेदारी है? बहुत बड़ी जिम्मेदारी है रियासत की, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हमने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सतह पर इस पर काम किया है, सिफारिशात भी भेजी है, इस्लाम में गदागरी की मजम्मत पर बाकायदा सिफारिशात भेजी, तजावीज़ भेजी है, और हमने वो तजावीज़ मुक़न्निना को, कानून साज इदारों को, असम्बलियों को हमने बाकायदा भेजी हुई हैं। अल्लाह करे कि उन पर अमल हो और इस पर सख्ती करनी चाहिए। और अनीक साहब, आज मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से, क्योंकि आज के प्रोग्राम में आपने हज से मुतालिक भी कई सारे सवालात जो लोगों के हैं वो आपने पूछे, गैर मुल्क में पाकिस्तानी हजरात जो जाते हैं, खुदा की कसम सर शर्म से झुक जाता है, बिलखुसूस अरब ममालिक में, फिर अखस्सुल खास सऊदी अरब के अंदर जा करके, वहाँ मक्का में, मदीना के अंदर हमारे पाकिस्तानी हजरात जिस तरीके से भीख मांगते हैं,
ایک ایک باعزت پاکستانی کا سر شرم سے جھک جاتا ہے. خواتین بھی کئی ساری ایسی ہیں اور کئی سارے مرد بھی, اور وہ باقاعدہ جہاں جھمکٹا دیکھتے ہیں ہاتھ جا کر کے پھیلاتے ہیں. ان کے حلیے سے, ان کے رنگ ڈھنگ سے واضح پتہ چلتا ہے کہ یہ پاکستانی ہے. کئی تو اردو میں بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہ واضح پتہ چلتا ہے کہ پاکستانی ہے. اچھا, رنگ ڈھنگ, شلوار قمیض کے اندر ملبوس ہے. اور پھر آپ اگر غور کریں, اللہ تعالیٰ وہاں جن کو بار بار جانے کا موقع عطا فرماتا ہے وہ دیکھتے ہیں تو وہ باقاعدہ وہی چہرے آپ کو بار بار نظر آئیں گے. تو جہاں وہ شرعی طور پر حرام اور ناجائز کام کر رہے ہیں, وہاں ہماری مملکت خدا داد وطن عزیز کے لیے کتنی بدنامی کا ذریعہ بن رہے ہیں. اور اس کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے؟ اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے وہاں کے جو مقامی عرب ہیں یا دوسرے ممالک کے لوگ, وہ پھر سارے پاکستانیوں کو ایسے سمجھنے لگ جاتے ہیں. ارے بھائی, سارے پاکستانی ایسے نہیں. پاکستانی غیور قوم ہے, غیرت مند قوم ہے, اور پاکستان کے لوگ خوددار ہیں. اور دوسری بات, اللہ رب العزت اپنے فضل سے ہماری مملکت کو عزت کے سامان فراہم کرتے ہیں. بار بار پچھلے سالوں کے اندر آپ دیکھیں, معرکہ حق کی صورت میں اللہ نے ہم کو ایک عزت دی ہے. پھر یہ جو ایران اسرائیل امریکہ کا معاملہ ہوا, اس میں مذاکرات کا فریضہ, صلح کا فریضہ, جنگ کو روکنے کا فریضہ کون ادا کر رہا ہے پوری دنیا کے اندر؟ پاکستان ہے. اللہ رب العزت پاکستان کو کئی مواقع عطا فرماتے ہیں, یہاں ہماری عزت بنتی ہے, اور اس طرح کے لوگ جا کر کے ہماری عزت کو خاک کرتے ہیں. تو کیا کیا جائے؟ حرام اور ناجائز ہے. ایسی صورتحال میں اس بات کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے کہ سعودی حکومت ان پاکستانیوں کے خلاف کارروائی کرے؟ پاکستان کیوں نہیں کارروائی کرتا؟ ہماری ایف آئی اے, ہمارے ادارے. اور وہ انیق صاحب, میں آپ کو ایک بات عرض کروں, پتہ چل جاتا ہے, پتہ چلتا ہے کہ کون بھکاری ہے. اور ہمیں جو سوشل میڈیا کی اطلاعات ہے, سوشل میڈیا کے ذریعے اطلاعات تو یہ کہ ایسے پورے گینگ ہیں, ایسے پورے گروپ ہیں, اور وہ اللہ بچائے اس میں بھی رشوت کا بازار گرم ہے. اور رشوت کا بازار گرم ہو کر کے اللہ بچائے کہیں نچلی سطح پر وہ بہت اس میں خرابیاں ہیں جو ظاہر ہے کہ بتایا نہیں جا سکتا. جو ہم کو اطلاعات ملتی ہے وہ یہ, خلاصہ اس کا یہ کہ ہمارے ادارے کارروائی کریں, کارروائی کر سکتے ہیں, ان کو پکڑ سکتے ہیں, بلیک لسٹ کریں, ان کو پکڑیں, گرفتار کریں. وہاں جو لوگ چلے گئے, پاکستان اگر ان کو بلیک لسٹ کرے اور کسی ایئرپورٹ سے ان کو ٹریولنگ کی اجازت نہ ہو, آپ ایک مرتبہ 10 افراد کے ساتھ کریں, 20 افراد کے ساتھ, سب کو کان کھڑے ہو جائیں گے, کوئی بھی یہ حرکت نہیں کرے گا. لیکن ہمارے اداروں کو اس سلسلے میں سخت گیر کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. اس سے پورے ملک پر داغ لگتا ہے. یہ درد دل کے ساتھ میں یہ بات کہہ رہا ہوں. سوال تو خیر آیا بھکاری فقیر جو کہ عادی ہوتے ہیں ان کے بارے میں, لیکن یہاں یہ اہم مسئلہ ہے. اس مسئلے پر ہماری مقننہ کو بھی خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور امیگریشن والوں کو بھی, اور خاص طور پر ہمارے وہ ادارے کہ جو قانون نافذ کرنے والے ہیں, ان لا انفورسز ایجنسیز کو, ان کو بھی بطور خاص اس سلسلے میں بھرپور سخت گیر اقدامات کرنے چاہیے, اور جو اس کے اندر ملوث ہوں ان کو ایسے بلیک لسٹ کریں کہ پھر وہ کسی جگہ پر سفر کے قابل نہ ہو. آپ تھوڑی سی کارروائی کریں گے, انشاءاللہ یہ لعنت ختم ہو جائے گی, اس لعنت سے چھٹکارا ملے گا. ایک کام اور بھی ہونا چاہیے کہ یہ جو عمرے کے ویزے لگتے ہیں یہ 100% پرائیویٹلی لگتے ہیں نا, جو ایجنٹ ہوتے ہیں وہ لگاتے ہیں. جن ایجنٹس نے ویزے ایشو کروائے سعودی ایمبیسی سے ان بیگرز کے, ان فقیروں کے لیے, ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. بالکل صحیح. آپ نے یہ پاسپورٹ کیسے روانہ کیے تھے؟ بالکل ایسے ہی. ان کے پاس تو صرف یہ کہ ٹکٹ ایشو کرنے ہیں, ہوٹل بک کرنا ہے وغیرہ وغیرہ, اور پیسے اپنے پکڑے اور بھجوا دیا. بدنام پاکستان بدنام ہو رہا ہے, پاکستانی قوم گریز کیا جائے. اور جس لائن سے یہ جہاز میں بیٹھنے جا رہے ہیں عمرے کے لیے, تو وہ دکھ جاتا ہے کہ یہ جو خواتین ہیں یا یہ وہ حضرات ہیں جن کا عمرے سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ صرف دستے سوال دراز کرنے جا رہے ہیں, حرم میں کھڑے ہو کے لوگوں سے بات کر رہے ہیں, مانگ رہے ہیں پیسے. اچھا, کچھ تو اس طریقے سے ہے, کچھ وائٹ کالر بھکاری, یعنی شوہر اور بیوی, وہ باقاعدہ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر اس طرح کے پاکستانی حضرات یا اردو جاننے والے حضرات کھڑے, ان کے پاس جا کر کے اپنی طرح طرح کی سٹوریاں سناتے ہیں. تو میں ایک بات آپ سے یہ بھی عرض کر دوں کہ ہمارے جو ناظرین و سامعین سن رہے ہیں, ایسے لوگوں کو, انہوں نے سوال میں پوچھا تھا نا کہ بار بار دینے سے وہ عادی لوگوں کو جان چھڑانے کے لیے, تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہاں پر ایسے لوگوں کو ہرگز نہ دیا کریں. ایسے لوگ جری ہو جاتے ہیں, عادی بن جاتے ہیں, اور پھر ملک کی بدنامی کا ذریعہ ہوتی ہے. مفتی صاحب آپ کا بہت ممنون, بڑا شکر گزار, آپ تشریف لائے.